बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, लूत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे हैं और उनका बचपन हज़रत इब्राहीम ही के निगरानी में गुजरा और उनकी नस्र नुमा हज़रत इब्राहीम ही वे तरबियत में हुई। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हज़रत इब्राहीम की हिजरत में हमेशा उनके साथ रहे हैं और जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मिस्र में थे तो उस वक्त भी यह हमसफ़र थे। मिस्र से वापसी पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन में आबाद हुए और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम सरतुर्दून के इलाके में सुकूनत अख्तियार की। इस इलाके में दो मशहूर बस्तियां सदूम और आमूरा थी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने जब सरके उर्दून ट्रांस जॉर्डन के इलाके में सदूम आकर क़याम किया तो देखा कि यह बासिंदे ख्वाहिश और मासियतों में इतने पड़े हुए हैं कि दुनिया में कोई बुराई ऐसी न थी जो उनमें मौजूद न हो। दूसरे ऐबों और फहश कामों के अलावा यह कौम एक खबीस अमल में मुब्तला थी, यानी अपनी नफसानी ख्वाहिश पर पूरा करने के लिए वे औरतों के बजाय अमर्दे लड़कों से ताल्लुकात रखते थे। दुनिया की कौमों में उस वक्त तक इस अमल का कतई रियाज न था। यही बदबख्त कौम है जिनमें नापाक अमल की इजाज़त दी और इससे भी ज़्यादा शरारत, खवासत, बेहयाई यह भी कि वे अपनी बदकिरदारी को ऐब नहीं समझते बल्कि एलानिया फ़न व मुबाहत के साथ उसको करते रहते थे। और याद करो लूत का वाक़या जब अपनी कौम से कहा कि क्या तुम ऐसे फहश कामों में लगे हुए हो जिससे दुनिया में तुमसे पहले किसी ने नहीं किया। यह कि बेशक तुम औरतों के बजाय अपनी शहवत को मर्दों से पूरी करते हो। यकीनन तुम हद से गुजरने वाले हो। इन हालात में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनकी बेहयाई और ख्वाहिशों पर मलामत की और शराफत और तहारत की ज़िंदगी की रग़बत दिलाई और नरमी के साथ जो मुमकिन तरीके हो सके तो उनसे उनको समझाया और पिछली कौम की बदआमलियों के नतीजे बताकर इबरत दिलाई, मगर उन पर बिल्कुल असर न हुआ बल्कि कहने लगे। लूत की कौम का जवाब इसके सिवा कुछ न था कि कहने लगे, इन लूत और उसके ख़ानदान को अपने शहर से निकाल दो। ये बेशक बहुत ही पाक लोग हैं। बेशक ये पाक लोग हैं। कौम लूत का यह मजाकिया जुमला था।
گویا حضرت لوط علیہ السلام اور ان کے خاندان پر طنز کرتے اور ان کا ٹھٹا اڑاتے کہ بڑے پاک باز ہیں، ان کا ہماری بستی میں کیا کام ہے، یا مہربان نصیحت کرنے والے کی مہربان نصیحت سے گیز ہوئے غضب میں آ کر کہتے تھے کہ اگر ہم ناپاک اور بے حیا ہیں اور بڑے پاک باز ہیں تو ان کا ہماری بستی سے کیا واسطہ ہے، ان کو یہاں سے نکالو۔ حضرت لوط علیہ السلام نے پھر ایک بار بھری محفل میں ان کو نصیحت کی اور فرمایا، تم کو اتنا بھی احساس نہیں رہا ہے کہ یہ سمجھ سکو کہ مردوں کے ساتھ بے حیائی کا تعلق لوٹ مار اور اسی قسم کی بد اخلاقیوں بہت برے اعمال ہیں۔ تم یہ سب کچھ کرتے ہو اور بھری محفلوں اور مجلسوں میں کرتے ہو، اور شرمندہ ہونے کے بجائے بعد میں ان کا ذکر اس طرح کرتے ہو کہ گویا یہ کار نمایاں ہے جو تم نے انجام دیے ہیں۔ کیا تم وہی نہیں ہو کہ تم مردوں سے بد عملی کرتے ہو، لوگوں کی راہ مارتے ہو اور اپنی مجلسوں میں اور گھر والوں کے سامنے فحش کام کرتے ہو؟ قوم نے اس نصیحت کو سنا تو غم و غصے سے تل ملائے اٹھی اور کہنے لگی، لوط بس یہ نصیحتیں اور عبرت ختم کر، اور اگر ہمارے ان اعمال سے تیرا خدا ناراض ہے تو وہ عذاب لا کر دکھا جس کا ذکر کر کے بار بار ہم کو ڈراتا ہے، اور اگر تو واقعی اپنے قول میں سچا ہے تو ہمارا اور تیرا فیصلہ اب ہو جانا ہی ضروری ہے۔ بس اس لوط کی قوم کا جواب اس کے سوا کچھ نہ تھا کہ وہ کہنے لگے، تو ہمارے پاس اللہ کا عذاب لے آ، اگر تو سچا ہے۔ ادھر یہ ہو رہا تھا اور دوسری طرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا کہ حضرت ابراہیم جنگل میں سیر کر رہے تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ 3 لوگ بڑے کھڑے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑے متواضع اور مہمان نواز تھے، اور ہمیشہ ان کا دسترخوان مہمانوں کے لیے پھیلا رہتا تھا، اسی لیے ان تینوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور ان کو اپنے گھر لے گئے اور ان کی بچڑا ذبح کر کے ٹکے بنائے اور بھون کر مہمانوں کے سامنے پیش کیے، مگر انہوں نے کھانے سے انکار کیا۔ یہ دیکھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھا کہ یہ کوئی دشمن ہے جو دستور کے مطابق کھانے سے انکار کر رہے ہیں، اور کچھ ڈرے کہ یہ آخر کون ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
آپ لوگ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں.